अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा सा नावल लेके आई हूँ जिसका नाम है मताए जान है तू। अगर आपको ये मेरा नावल पसंद आए तो प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप मेरे नावल और स्टोरियां तो पढ़ते हैं लेकिन आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। आपका प्यार ही मेरी हौसला अफजाई है। थैंक्स। सर, आपकी शादी हो गई है क्या? एमल ने नहाए संजीदा मुंह बनाकर सवाल किया, जिसकी ना हमान को उम्मीद थी ना शानजे को। अलबत्ता बाकी क्लास तो मुस्कुराकर मुंतजिर थी। क्यों, क्या तुम शादी करवाने का काम करती हो? आय हाय, क्या सवाल के बदले सवाल मारा गया था। पूरी क्लास में स्टूडेंट की बत्तीसियां बाहर गई, मगर एमल हो और हार मान जाए ऐसा तो नामुमकिन था। जी, शादी.com मेरी ही वेब है, कहें तो डालूं आपका नाम? साथ लिख दूंगी कि कोई अल्लाह की बंदी है जो इस बला, मेरा मतलब जजा को ले जाए। एमल की खिसियानी सी हंसी और हकारत को हमान ने बड़े मजे से इंजॉय किया और 2 कदम उठाए एन इसके रूबरू आया। क्या तुम एमएससी क्लियर करने में इंटरेस्टेड हो एमल फैसल? अगर नहीं तो बराहे मेहरबानी तुम मेरी क्लास से निकल जाओ। हमान, जो मुसलसल एमल की ये हरकतें देख रहा था, अब गुस्से से जबड़े भेंच कर बोला, जिस पर शानजे भी अब यहाँ जंग के वाफे असार देख रही थी। ओह, बस हार मान ली तुमने? अभी तो तुमने एमल का बदला भी सहना है। गेट रेडी गैंडे। एमल नहीं चाहती थी कि क्लास के बाकी स्टूडेंट्स ये खताबात सुने, लिहाजा बड़ी महारत से वो कुछ करीब होकर सरगोशी किए हमान का पारा उस गैंडे लफ्ज से चढ़ा गई थी। ये लड़की तो हर आफत कैटेगरी को अबूर कर चुकी थी। तुम खुद जाओगे या तुम्हें निकलवाना पड़ेगा? हमान ने भी हनूज बरहमी और अताब से सरगोशी की और फौरी वापस हटता हुआ सख्त तनकीदी निगाहों से एमल को बाहर जाने का इशारा दे रहा था। जाते जाते भी वो इस तपते हमान को मजीद सुलगाने को अब उसकी बैंड बजाने वाली थी। आपकी शक्ल पिंक पैंथर से मिलती है सर। पहले से खोलते हुए इंसान पर इस तीखी का ये वार खासा गैर मुतवक्को था और वो वाकई इस कॉम्प्लीमेंट पर इस नमूनी को सबक सिखाने को बेकाबू होते उसकी सिमत लपका, मगर न जाने किसके लिहाज में एमल की चट्टी बनने से रह गई। खुद शानजे हक्का बक्का इस नमूनी की हरकतों पर सर झुकाए खजालत में डूबी लगी। गेट आउट फ्रॉम माई क्लास। दोबारा तुम मेरी इजाजत के बिना इस रूम में घुसी भी तो बहुत बुरा होगा। माथे पर जा बजा नापसंद शिकनों को सजाए वो इसे तपते सुर्ख चेहरे से वान करता दोबारा से क्लास की सिमत मुतवज्जा हुआ, मगर एमल साहिबा की तो गोया ईद थी। कितनी हसरत थी इसे कि इस दियो की क्लास से ऐसा आसान छुटकारा मिले। और फाइनली अभी इस कदर बेइज्जती को चंदा अहमियत ना देते हुए वो अपना एक बुक से मुजय्यन बैग उठाए बबल को भैंस की तरह चुबाती एन सर हमान के सामने पटाखा फोड़े सीधी क्लास से बाहर निकली, जबकि हमान ने बामुश्किल अपने खूनख्वार गुस्से को जब्त करते हुए उसे जाते देखकर होंठ भींचे। क्लास के सिंपली मोहतरम खासे बरहम होकर देख रहे थे, जिनको अलग अलग नोयत के सांप सूंघ चुके थे। जंग का बाकायदा आगाज हो चुका था। अब आगे आगे देखिए कि होता है क्या। यार, तू क्यों इस मासूम का पिछले आधे घंटे से पीछा करवा रही है? बस कर दे, चल शॉपिंग पर जाना है आज और थोड़ा घूमते हैं। गाड़ी अपनी पूरी रफ्तार से किसी दूसरी ब्लैक गाड़ी का पीछा कर रही थी। एमल ने शानजे के ड्राइवर को इस गाड़ी का मुसलसल पीछा करने को कह रखा था। खुद इसने अपने ड्राइवर को घर भेज दिया था, ये कहकर के वो शानजे के साथ आ जाएगी। अब तो शानजे भी इस जासूसी पीछे से बोर होकर बोल पड़ी, मगर एमल का मुक्का पड़ते पड़ते रह गया। पहली बात, वो पिंक पैंथर मासूम कहीं से नहीं है। दूसरी बात, आज एमल हर सूरत अपने थप्पड़ का बदला लेकर रहेगी। यूनी में भले मेरे हाथ बांध दिए गए हैं, मगर बाहर में आजाद हूँ। भले सुबह क्लास से निकाले जाना। एमल ने ढिठाई से सहा था, मगर अब उसे अपनी बेइज्जती भी फील हो रही थी। जब तक वो हमान से बदला न लेती उसकी रूह को वैसे भी चैन आने वाला न था। शानजे ने फटे तासुर से इस टार्जन बनी अपने इरादों की पक्की एमल को देखा और इसे बाजू से पकड़कर बकायदा घुमाकर अपनी तरफ रुख करवाया। तू पागल वागल हो गई है क्या? यार, थप्पड़ मत मार मेरे प्यारे से क्रश को। चल ले, मुझे मार ले, कसम से कितना बुरा लगेगा उनका पहले से सुर्ख रू गाल मजीद रेड होकर। टार्चर कर ले गरीब को, पर यार थप्पड़ मत मार। आफ्टर ऑल वो उस्ताद है हमारा, और ऊपर से इतना प्यारा। देख एमी, मैं तुझे हमान सर के खून से हाथ रंगने ना दूंगी। बस शानजे को तो अल्लाह ने मौका दिया और मोहतरमा पटर पटर ढाल लेकर हमान पर बरसाए जाने वाले तीरों की राह में कबल अज वक्त हायल हो आई। एमल ने एक वसील खून अशाम निगाहें शानजे पर डाली और इसे मुंह बंद करने का सख्ती से इशारा किया।
हो गई तेरी बकबक खत्म, अब चुप कर जा। तू गाड़ी में बैठना, मैं अपना काम करके आ जाऊंगी। ये तो कोई कब्रिस्तान लग रहा है, रोक दे मुनव्वर भाई गाड़ी। एमल ने पहले रोब से शानजे को झाड़ा, जिस पर वो मुस्नुई मुंह फैला गई, जबकि खुद वो हमान की कब्रिस्तान के करीब रुकी गाड़ी से कुछ दूर ड्राइवर को कहकर अपनी गाड़ी भी रुकवा चुकी थी। ये वाकई एक पुराना सा कब्रिस्तान था। शाम के 4 बजने को थे और अभी से शाम सा भोजलपन उतर आया था। एमल ने गाड़ी से निकलते हुए झुककर शानजे के गले में रोल किया स्कार्फ जबरदस्ती खींचा और सर पर लिया और उसे फिर से निगाहों से वार्निंग देती हमान की गाड़ी की सिम्त लपकी। दूर दूर तक बनी लातदाद कब्रों को देखकर एक बार तो एमल को खौफसा महसूस हुआ। बचपन में उसने सुन रखा था कि कब्रिस्तान में चुड़ैलें और भूत होते हैं, मगर वो ये भी जानती थी कि वो इन सबसे बड़ी तोप है। लिहाजा अपना डर हटाए वो कब्रिस्तान के अहाते के अंदर दाखिल हुई। चारों अतराफ नजर दौड़ाने के बाद उसे कुछ दूर फासले पर अपना कोट बाजू पर धरकर हाथ सीने पर बांधकर खड़ा हमान दिखाई दिया, जो दो एक साथ बनी कब्रों की सिम चेहरा किए खड़ा था और कब्रों पर लगी अगरबत्तियों का धुआं उड़कर हवा में मिल रहा था। गुलाब की चंद ताजा पत्तियां 2 के बजाय 3 कब्रों पर थी। एमल ने संजीदगी से कुछ देर वहीं खड़े रहकर इस साकिन वजूद की पुश्त को घूरा और फिर अपने स्कार्फ को ठीक से सर पर जमा कर लेती हमान की सिम बढ़ी। वाइट शॉर्ट फ्रॉक और डार्क ब्लू टाइट पहने वो इस वक्त साथ हिजाब ओढ़े प्यारी और मासूम लग रही थी। तो गोया बद होने की ये वजह है। तुम तो यतीम और बेसहारा निकले। अपनी समात में पढ़ते ऐसे जरीले अल्फाज हमान के अफसुर्दा चेहरे पर यखलक गुस्सा ला चुके थे। हल्की धूप में उसकी ब्राउन बाल और दाढ़ी मजीद आफत लग रही थी, मगर उस आवाज पर उसके चेहरे पर नापसंदीदगी से मजीद सुर्खी छलकने लगी और वो मुड़कर इस बेयकीन नजारे को हजम करता हुआ अपने हाथ को एक बार फिर उठने से बामुश्किल रोक पाया था। इतना गुस्सा इस उम्र में ठीक नहीं। सही नाम रखा है मैंने तुम्हारा, पिंक पैंथर। बाय द वे ये तुम्हारे अम्मा अब्बा की कब्र लग रही है। बहुत अफसोस हुआ ये जानकर। एमल बिना किसी लिहाज के अपने लहजे और 3 लफ्जों के संग हमान का फिर से जब्त आजमा रही थी और वो उसे अब इस काबिल भी नहीं जानता था कि उसके मुंह लगे। दफा हो जाओ यहाँ से, क्यों कर रही हो पीछा? क्या तुम्हें रही सही इज्जत भी रास नहीं आ रही? हमान ने भी अपनी बारी में खूब बरहमी और तपिश मिलाए इस्तेफामिया होकर पूछा, जिस पर एमल बहुत मजे से हंस दी। इज्जत, और वो भी तुम दोगे और लोगे? इस काबिल नहीं हो तुम। बस मैं ये चाहती हूँ जो खेल तुम शुरू कर चुके हो इसे खत्म करो, वैसा ही थप्पड़ खा लो और यही आज और इसी वक्त हमारी दुश्मनी खत्म। मैं नहीं चाहती तुम्हें अपने दिमाग में भी जगह दूं। एमल ने सरेआम ही अपने बदले का तकाजा करके हमान को वाकई हैरत ज़दा कर डाला। ये लड़की जिसके लिए वो नर्म हो चुका था, आज उसे नफरत सी महसूस हुई। आहा, तो तुम्हें ये खुशफहमी किसने डाल दी कि तुम किसी काबिल हो? और ये किसने कह दिया कि मैं तुम जैसी बदतमीज, बेअकल और फजूल किस्म की इंतहाई कम फहम शय से दुश्मनी खत्म करने के बारे में कभी सोचूंगा भी? अब तो हमान की बारी थी आग लगाने की और तीर भी खूब निशाने पर लगकर एमल को भड़का चुका था। ऐसे अलकाबाज सुनने से पहले ही वो इसका मुंह नोच लेना चाहती थी। तुम अपनी हद में रहो मनहूस इंसान। पहले ही तुमने अपनी ये झूठी अच्छाई मुझ पर अच्छे से जाहिर कर दी है। किसने हक दिया तुम्हें मुझे थप्पड़ मारने का, और हो कौन तुम? मुझे मजबूर मत करो कि मैं तुम्हारा कत्ल करके यहाँ एक और कब्र बनवा दूं। तुम नहीं जानते कि तुमने किस शेरनी से दुश्मनी मोल ले ली है। बदला तो मैं तुमसे लेकर रहूंगी, और अब एक नहीं कई थप्पड़ की तरह रूह में उतरते जख्म तुम्हारा नसीब बनेंगे। एमल तुल मिलाकर उंगली उठाए हितक आमेजी से हमान की आंखों में झांक कर गुर्राई, मगर हमान तो शदीद उकताहट से इस लड़की की ये सूखी धमकियां सुनकर अपने कान और सर दुखते महसूस कर रहा था। हो गया तुम्हारा, या कुछ और बकवास बाकी है? हमान ने बेजारगी से ऐन उस जख्मी शेरनी की आंखों में झांक कर मुश्तइल सा होकर कहा, जिस पर अगले ही लम्हे एमल ने दोनों हाथों से इसका सर पकड़ना चाहा, मगर हमान फौरी उसकी पहुंच से दूर हटे घूरा। अपनी हद अब तुम पार कर रही हो। ऐसा ना हो ये तुम्हारी सूखी धमकियां तुम ही पर उल्टी पड़ जाएं। अपनी नहीं तो अपने माँ बाप की इज्जत का कुछ ख्याल कर लो। ये मेरा एक मुखलिसाना मशवरा है। और जहां तक बात रही थप्पड़ की, तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे इस अमल पर कोई पछतावा नहीं, क्योंकि तुम इसी लायक हो। हमान का ये आखिरी वार भी गैज़ो गजब से अट कर एमल का रंग फक कर गया और वो बिना एमल के चेहरे की तपिश देखता वहां से बरहम होकर चला गया। लफ्जों के आपसी तमाचे बढ़ते जा रहे थे। एमल ने जेरे लब इस शख्स को न जाने कितना बुरा कहा और अपनी राज हंस जैसी गर्दन अकड़ाकर अपनी रगों में दौड़ते शरारों को मुंजमिद किया। अब तुम मेरे अताब को साफ साफ आवाज दे चुके हो गैंडे, देखते जाओ अब क्या करती हूँ। एमल लहजे में पुरएतमादी
اور پختگی ملائے وہ حمان کو جاتا دیکھ کر نفرت سے بولی اور پھر سے نگاہیں ان دو قبروں پر گئیں۔ ابرار آفندی اور گل ابرار، دو ایک ساتھ بنی قبروں کی تختی پڑھتے ہوئے ایمل کے چہرے پر سنجیدگی تھی، مگر اس تیسری قبر پر نظر پڑتے ہی ایمل پتھر بن چکی تھی۔ واٹ، کیا اس کے سب اپنے مر گئے ہیں؟ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں، مما تو کہتی ہیں کہ انسان سے اللہ سب کچھ نہیں لیتا، کچھ دے کر صبر کا وسیلہ بھی تو بناتا ہے۔ نہ جانے اس تیسری قبر کی تختی پر لکھا نام کیا تھا، مگر ایمل جیسی لاپرواہ لڑکی بھی ہل سی گئی تھی، اس کے ماتھے پر بھی نمی ابھر چکی تھی۔ کیا میں اپنا بدلہ چھوڑ دوں؟ ان کے مرنے سے میرا کوئی تعلق نہیں، مجھے بس اپنے اصول نہیں توڑنے۔ پر یار کیا ہے، مجھے ترسا کیوں آ رہا ہے؟ نو ایمی، تجھے ایسے منحوس پر ترس نہیں کھانا چاہیے، چل یہاں سے۔ ایک پل کو ایمل اپنی ذہنی حالت الجھی محسوس کرنے لگی اور پھر بوکھلا کر تیز تیز قدم چلتی اس قبرستان سے نکل گئی۔ شانزے نے اسے آتے دیکھا تو خطرے کے پیش نظر مشن کا پوچھا، اور ایمل کا نفی میں سر ہلانے پر وہ باقاعدہ ایمل کے بیٹھتے ہی مسکراتی ہوئی اس سے چمٹ گئی۔ دونوں کا ارادہ اب رات تک گھومنے کا تھا، ظاہر ہے موڈ بھی تو ٹھیک کرنا تھا۔ چائے پیئے ناہیدہ پی، اور مجھے جلدی سے بتائیں کہ کیا بنا میرے کام کا۔ لان میں ہلکی ہلکی دھوپ کے باوجود امرود کے جھنڈ زدہ تین جڑے درختوں کی ٹھنڈی چھاؤں لان میں لگی کرسیوں پر خوب اتری ہوئی تھی۔ مانیہ نے ملازمہ کے چائے رکھتے ہی سامنے برجمان لگ بھگ 40-45 سالہ شوخ اور کافی سردھج خاتون کو چائے سرو کرتے ہی اپنی بے قراری سامنے دھری، جس پر مقابل ایک مطمئن سی مسکراہٹ تھی۔ ہاں مانیہ، وہی تو بتانے آئی ہوں۔ دراصل آج کل اتنا کام بڑھ گیا ہے کہ پچھلے 2 ہفتے سے میں آنے کا ارادہ کر رہی تھی، مگر آج جا کر تکمیل کو پہنچے۔ ایک بہت ہی زبردست رشتہ ہے، ماشاءاللہ، یوں کہو کروڑوں میں ایک تو ہے۔ تو گویا مانیہ نے ایمل کے رشتے کے لیے ناہید بیگم کو ذمہ داری سونپ رکھی تھی۔ یہ خبر تو مانیہ کا چہرہ کھلا گئی، مگر اس کے باوجود وہ تھوڑی فکر مند تھی۔ مگر ناہید آپی، آپ جانتی ہیں نا ایمل کو، یہ ساس سسر والے گھر اس نے صرف تباہی مچانی ہے۔ آپ کو کہا تھا کوئی ایسا اچھا لڑکا ہو جو اکیلا ہو تاکہ ایمل جیسی طوفانی بجلی کو قابو کر سکے۔ مانیہ نے کسی خدشے کے پیش نظر اپنا ڈر بتایا تو ناہید اب کی بار واقعی ایمل کی اس قصیدہ گوئی پر ہنس دی۔ ہاں مانیہ، میں نے تمہارے ہر خدشے کو ہی مد نظر رکھا ہے۔ 2 بہن بھائی ہیں اور والدین حیات نہیں۔ بہن شادی شدہ ہے اور امریکہ رہتی ہے۔ اسی نے کچھ ماہ پہلے مجھے اپنے بھائی کے لیے اچھی سی لڑکی کا کہا تھا، تو بس مجھے اس کے بھائی کے لیے ایمل کا خیال آ گیا۔ پر ایک مسئلہ ہے، یہ ناہید دراصل ہانیہ کی بھی جان پہچان کی تھی، کیونکہ علیم بابا کی وہ بہن کی بیٹی تھی، جس حوالے سے ہانیہ نے پچھلی بار جب پاکستان آئی تھی تو ان سے بات کی تھی کہ جب تک اگلی بار میں آؤں تو رشتے والا مسئلہ حل کر دیجیے گا۔ جانتی تو مانیہ بھی تھی، مگر جس ہانیہ کو وہ سرسری سا جانتی تھی ان کے بھائی کا ذکر انہوں نے نہیں سنا تھا، تبھی یخلق پہچان نہ پائیں۔ 2-3 بار مانیہ جلال بھائی کے گھر ان کی بہو اور بیٹے سے مل چکی تھی۔ ناہید کا یخلق محتاط ہونا اب مانیہ کو بھی تھوڑا پریشان کر گیا تھا۔ کیا مسئلہ ہے؟ مانیہ نے استفسار کیا۔ لڑکا بہت ہی قابل اور پڑھا لکھا ہے، ماشاءاللہ سے گولڈ میڈلسٹ ہے میتھ میں، اور آگے سے یونیورسٹی میں پڑھاتا بھی ہے، اور خیر سے اپنی اکیڈمی اور سکول بھی چلاتا ہے۔ طبیعت کا سنجیدہ ہے اور 32 سال عمر ہے۔ شکل و صورت کا بھی بہت پیارا ہے۔ تم فیصل بھائی سے مشورہ کر لو، اگر انہیں عمر پر اعتراض نہیں تو میں اس کی بہن کے آتے ہی بات آگے بڑھا دوں گی۔ ناہید نے تو ساری انفارمیشن جمع کر رکھی تھی، جبکہ مانیہ تو چاہتی ہی یہی تھی کہ لڑکا ایمل سے بڑا اور سمجھدار ہو، اور انہیں یقین تھا کہ فیصل کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ نہیں ناہید آپی، 32 سال عمر نہایت مناسب ہے، آپ بس بات بڑھانے کی کریں۔ رہی بات فیصل کی تو ان کے بس میں ہوتا تو کب کی ایمل کی شادی ہو چکی ہوتی۔ سچ پوچھیں تو اس بیوقوف کو کوئی ایسا ہی سنبھال سکتا ہے، ہم تو سخت عاجز ہیں اس کے بچپنے سے، نہ جانے اسے کب ہدایت ملے گی۔ ناہید تو بالکل مانیہ اور فیصل کے لیے بہن ہی جیسی تھی، لہٰذا مانیہ بھی بنا سوچے ان کے سامنے اپنا دل ہلکا کر لیتی تھی۔ ارے کیوں پریشان ہوتی ہو، بچی ہے، سدھر جائے گی جب وقت آئے گا، دیکھنا جتنا یہ تم دونوں کو عاجز کر چکی ہے، یقین کرو تم دونوں کے سارے سکھ بھی یہی دے گی۔ اکلوتے بچے ایسے ہی لاڈلے ہوتے ہیں، مگر انشاءاللہ اپنی ایمل اگر اس جگہ بیاہ دی گئی تو اس کی بقیہ ساری زندگی سنور جائے گی۔ ناہید نے ڈھیر ساری تسلی کے سنگ مانیہ کے ہاتھ پہ ہاتھ سے دباؤ ڈال کر مسکراتے ہوئے کہا، جس پر مانیہ بھی یوں لگا تھوڑی سی مطمئن ہو گئی ہے۔ پر یہ تو ان دونوں کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ ایک ایسا بڑا ظلم ڈھانے کا سوچ رہی ہیں۔
کہا حمان افندی، اور کہا اس کے معیار کے کسی لیول کے قریب تک نہ بھٹکنے والی ایمل فیصل۔ انشاءاللہ بس آپ اس کی بہن کے آتے ہی مجھے اطلاع دیں۔ ایمل کی پڑھائی ختم ہوتے ہی ہم اس کی شادی کر دینا چاہتے ہیں۔ مانیہ کی فکر اثر نو جاگ گئی تھی اور ناہید نے اسے مکمل تسلی دی تھی کیونکہ کچھ ہی ہفتوں تک ہانیہ پاکستان آنے والی تھی۔ یار پچھلے 5 منٹ سے منہ سجا کے بیٹھی ہے، خاک مزہ آئے گا آؤٹنگ کا، یہ بتا کیا کھائے گی؟ تب سے اب تک دونوں نے خوب شاپنگ کی تھی، البتہ ایمل نے بہت سرسری سی دلچسپی ظاہر کی تھی اور اب ریسٹورنٹ آ کر بھی وہ منہ پر نہ جانے کون سی تحقیق کے آثار چھاپے ہوئے شانزے کو بھی سخت اشتعال دلا رہی تھی۔ جو بھی منگوا لے یار۔ شانے مجھے ایک بات بتا۔ پہلی بات میں ایمل نے جان سے اتارنے والا انداز اپنایا مگر آخری تک وہ بڑی تحقیق طلب ہو کر شانزے کو بھی حیرت زدہ کر گئی۔ ہاں پوچھ، شانزے نے بھی ویٹر کو بلاتے ہی لاپرواہی سے کہا، مگر ایمل کی گھوری نے محترمہ کو اشارہ دے ڈالا کہ یہ ہمتن گوش ہونے کا لمحہ ہے۔ شانزے نے جلدی سے اپنے اور ایمل کے لیے پیزا آرڈر کیا اور تمام تر توجہ ایمل کے پھولے منہ اور گھورتی آنکھوں کے سمت مشغول کیے بیٹھ گئی۔ تھپڑ کا کوئی نعم البدل بدلا ہے؟ میرا مطلب کہ تھپڑ بھی نہ لگے اور مجھے سکون بھی مل جائے کہ میں نے اپنا اصول نہیں توڑا۔ پہلے تو شانزے کو اپنے گناہ گار کانوں پر رتی برابر یقین نہ آیا مگر کچھ لمحے وہ اس ناقابل یقین بات کو ہضم کرنے کے بعد اٹھ کر عین ایمل کے پاس آ کر بیٹھی اور اس کا ماتھا اور گال چھونے لگی کہ کہیں بیچاری کو بخار تو نہیں۔ ایمل اس کی اس حرکت پر نہ چاہتے ہوئے بھی ہنستی اور بے تکلفی سے ایک جھامپڑ رسید کیا۔ شانزے کو بھی اب پہلی والی ایمل ہی لگی۔ ہائے میں صدقے ہی ہو جاؤں، کہیں اس جادوگر نے کوئی منتر ونتر تو نہیں پھونک دیا نا؟ تو بڑے گبر والے سٹائل میں گئی تھی اور یہ میری ایمی تو کچھ اور ہی بن کر آئی ہے۔ ویسے آئی ایم پراؤڈ آف یو، اس بار تھپڑ نہ مارنے کا فیصلہ لے کر دل لوٹ لیا تو نے۔ تو کیا سانگ تھا؟ یہ دل آپ کا ہوا۔ شانزے تو یوں واری جا رہی تھی جیسے نہ جانے کون سی فتح مل گئی ہو۔ اب ایمل اتنی اچھی اور شریف بھی نہ تھی جتنی سمجھ لی گئی۔ او ہیلو، اس پنک پینتھر کے منتروں میں اتنا دم ہی کہاں؟ اتنا دم ہوتا تو وہاں وہ قبریں نہ ہوتی۔ بس مجھے اس پر ترس آ گیا ہے۔ بدلہ تو ایمل لازمی لے گی مختلف طریقوں سے۔ ایمل اتنی دردناک بات اتنی روانی میں مسکرا کر کہہ گئی کہ شانزے کا بھی منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ قبریں؟ یا اللہ، خیر کتنی ساری تھی؟ ایمل شرم کر جا، بتا مجھے کیا ہوا؟ شانزے کو پریشانی سی لاحق ہوئی اور اگلے ہی پل ایمل نے اسے ان 3 قبروں کی ساری رودات سنا ڈالی۔ شانزے کو لگا جیسے یہ خبر اس کے اعصاب شکن کر گئی ہے، جبکہ دوسرا اسے زیادہ افسوس ایمی کے بے فکر انداز پر ہوا۔ اوف ویری سیڈ یار، اتنا پیارا انسان اندر سے کتنا شکستہ ہے، مجھے تو دکھ ہو رہا ہے۔ چھوڑ دے بدلہ یار، بلکہ ہم سر سے الٹا دوستی کر لیں گے۔ تجھے پتا ہے ایمل، میں تو مما کی موت کے غم سے آج تک نہیں نکلی۔ ماں کے بنا رہنا بہت مشکل ہے اور جب دوسرا اور سب سے اہم ساتھی تک چلا جائے تو انسان تو اندر سے مر جاتا ہے۔ شانزے کا یہی مسئلہ تھا کہ جتنی جلدی وہ بدلے کے لیے شیرنی بن کر دھاڑتی تھی اسی سپیڈ سے ایسی نازک سچویشن میں ایموشنل بھی ہو جاتی تھی۔ ایمل کا تو دل جل کر خاک ہو گیا۔ اس نمونی نے تو اسے چوڑیاں پہنا کے بٹھانے تک کا بندوبست کر رکھا تھا۔ او میڈم، ایموشنل ڈرامہ کوئن بس کر، اتنا بھی دکھی اور بیچارہ نہیں ہے۔ میں آج ہی علی بھیا سے اس گینڈے کی معلومات نکلواتی ہوں۔ آفٹر آل وہ تھوڑا بہت تو حمان افندی کو جانتے ہوں گے، تبھی تو وہ یونی میں اتنے شارٹ نوٹس پر آیا ہے۔ ان کا کوئی کنیکشن تو لازمی ہوگا۔ پر علی بھیا ہیں تو گھنے ایک نمبر کے، پر کبھی کبھی ان کے منہ سے سب پھسل ہی جاتا ہے۔ اس کے بعد میں کروں گی اپنا پلان سٹارٹ۔ اس پروفیسر کی رہی سہی زندگی کی پرسکون لہریں چھیننے کا پلان۔ ایمل کی خوفناک منصوبہ بندی جان کر شانزے نے جھرجھری لے کر اس قاتلانہ جلادن کو دیکھا جو اس وقت اسے واقعی ایک کسائن کے روپ میں لگی۔ توبہ ہے تجھ سے یا اللہ، میرے پیارے استاد جی کو اس چڑیل کے مظالم سے بچا لیں۔ سامنے بیٹھ کر ایمل کے دشمن کو دعا دیتی شانے ابھی ایمل کو زہر ہی لگ رہی تھی اور شانزے جتنا بھی مصنوعی بھرم دکھا لیتی اس کی خدا ترسی اب ظاہر ہو چکی تھی۔ ایمل کھانے کے دوران بھی کسی گہری سوچ میں غرق دکھائی دی تھی۔ بھائی آج حمان کا پہلا دن تھا تو میں نے سوچا ایک جینٹل مین ڈنر ہو جائے۔ ایکچولی آج میں نے فیصل کو بھی بلایا ہے، نام تو تم نے سنا ہوگا اس کا، کافی بڑا بزنس مین ہے، تو آج تم اس سے مل لینا۔ جلال بہروز کا شاندار ولا واقعی ستائشی انداز میں سراہنے کے لائق تھا۔ ملازمین رات کا مزیدار سا کھانا تیار کر چکے تھے، بس چوتھے مین کا ویٹ تھا۔ تبھی جلال، حماد اور علی تینوں ہی لاؤنج میں آ کر برجمان ہو چکے تھے۔ جزاک اللہ انکل جی، نام سن رکھا ہے لیکن کبھی ملاقات نہیں ہوئی۔ حماد نے بھی بیٹھتے ہوئے اپنی بات کہی۔ آسمانی ہاف سلیوٹی شرٹ اور بلو جینز میں محترم حسین و جمیل معلوم ہو رہے تھے، جبکہ علی اس وقت مکمل بلیک میں ہی تھا۔ جلال بھی اپنے گھریلو حلیے یعنی شلوار قمیض اور چادر میں آ چکے تھے۔
उनकी अफलातून से तो हो गई है ना। वैसे बाबा अपना हिम्मी अच्छा तोप की गोलियों के सामने तैनात हो गया है। मुझे उम्मीद है एमल इतनी जल्दी मैथ के प्रोफेसर को नहीं बख्शेगी। हाँ हाँ, पता नहीं उन दोनों को क्या अजलों का वैर है। इस हिसाब से आलियान का चेहरा जहाँ गुदगुदी का तासुर दे रहा था, वहीं जलाल आजकल की निस्बत रिलैक्स थे। अलबत्ता हमान आज की मुलाकात के बाद इस बात पर चाहकर भी मुस्कुरा ना पाया, मगर यूं मुस्कुराहट में साथ ना देना भी अच्छी बात ना थी। लिहाजा मध्यम सी तबस्सुम की रमक होंठों तक लाया। नहीं, मुझे हमान पर पूरा भरोसा है कि ये इन दो को सुधार लेगा। बस दोनों की डिग्री खैरो आफियत से मुकम्मल हो ताकि मैं भी शानजे के डर से बात करूं। दिल तो मेरा रत्ती बराबर नहीं मानता, पर औलाद के लिए भी जहर पीना पड़ता है। आली की पसंदीदगी का जलाल भी जानते थे और राजी भी थे। ये अलग बात कि इनको ये दोनों लड़कियां पागल कर देने वाली मखलूकात लगती थी। जहर वाली बात पर अब हमान वाकई हंसा था और आली साहब की उतरी शक्ल काबिले दीद थी। या अल्लाह, कोई तो रोक लो बाबा, अब जहर तो ना कहें उसे। एमल की वजह से वो भी उल्टे काम करती है, वरना वो बहुत मासूम है। जो तो एमी है शरारती और तोप, जिसने शानजे को भी लगा रखा होता आगे। ओए होए, आली साहब तो अभी से रन मुरीद बनने की पूरी फार्म में थे और जलाल साहब तो अपने बच्चे की मासूम तरफदारी पर लुट ही गए। हमान तो बस मध्यम सी मुस्कान ही दे पाया, क्योंकि इसका ध्यान आज बटा हुआ था। दोनों एक से बढ़कर एक हैं बच्चे। ये तो वो हिसाब है कि दिल की तसल्ली को गालिब ख्याल अच्छा है। जलाल साहब ने भी शरीर होकर ऐन दिलजले से अंदाज में फिक्रा कहकर मानो महफिल लूट ली। हमान ने कई बार शानजे के जिक्र के साथ इस एमल का बारहा नाम सुन रखा था और इसने कभी तवज्जो ना दी थी, मगर अब उसका नाम सुनकर हमान को सख्त नागवारी सी महसूस हो रही थी। हाँ हाँ, देख रहे हो हिम्मी, बाबा तो अभी से मुझे सास वाले ताने दे रहे हैं। आली का भी चुनचालपन कभी कभी खूब जाग जाता था। मजीद बात होने से पहले ही किसी की आमद ने तीनों अशखास को मुतवज्जो किया था। फैसल फाइनली पहुंच चुके थे। जलाल ने इसको हमान का तारुफ दिया और दोनों ही बहुत खुश दिली से मिले। हमान ही एमल का नया प्रोफेसर था, लिहाजा फैसल को इस तहम्मुल मिजाज इंसान से मिलकर खासी खुशी हुई थी। अभी मानिया ने उनसे रिश्ते की बात डिस्कस नहीं की थी। बहुत नाम सुना था तुम्हारा हमान बच्चे, फाइनली आज मुलाकात का शर्फ मिला। बहुत खुशी हुई तुम जैसे काबिल और पुरवकार मर्द से मिलकर। फैसल उवारी का मीठा और शफीक अंदाज किसी तरह भी उनकी जंगली बेटी से मेल नहीं खाता था और हमान ये खुला तजाद देखकर काफी हैरत ज़दा था। बहुत शुक्रिया, दरअसल जिंदगी इतनी टफ और मसरूफ है कि वक्त निकालने के बावजूद वक्त मिल नहीं पाता। मुझे भी खुशी हुई आपसे मिलकर। हमान हो और खुद पर लुटाया मान दुगना करके वापस न करे, ऐसा थोड़ी मुमकिन था। आज की यह मुलाकात लग तो रहा था कि कहानी में कोई नया मोड़ लाने को थी। डिनर के दौरान भी चारों जेंटलमैन्स हल्की फुल्की गुफ्तगू में मगन दिखाई दिए थे और खासकर फैसल लुगारी की पेशतर तवज्जो हमान के हर शुगुफ्ता और सुलझे हुए पुख्ता अंदाज की जानिब गामजन रही थी। यार एमल, तुम कितना सर खाती हो, असल क्या पूछना है वो बताओ, मुझे सख्त नींद आ रही है। आली का ऐसा रूट सा जवाब एमल को तपा चुका था। आज तो एमल को यकीन हो गया कि ये बाप बेटा दोनों ही बहुत चालाक हैं। आप मुझे अलबा के मुतालिक बताएं, वो कौन है। अब ये ना पूछना कि मुझे अलबा का किसने बताया, बस मुझे तजस्सुस है और आपको पता है कि तजस्सुस मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। ये नाम सुनकर आलियान के चेहरे पर अंधेरा छा चुका था। इतनी क्लोज इन्फो इस लड़की तक कैसे गई, ये बात आली को सख्त चकरा गई थी। वो भी बेड पर ऊंधी लेटी शिद्दत से जवाब की मुंतजिर थी। पहली बात यार, मेरी तो इस नाम की कोई गर्लफ्रेंड नहीं, कसम से। दूसरा, ऐसे नाम की हमारे खानदान या 7 पुश्तों में भी ना होगी। तो खुद बताओ अब मैं क्या जवाब दूं। तुम मेरे रहे से मगज की लस्सी ना करो और अब सोने की करो। आलियान तो पसे लब पर परेशानी को जब्त किए बात बनाते हुए इस मुसीबत को टाल रहा था और एमल को कुछ ना पता चलकर खासी मायूसी ने घेरा। यानी ये इस हमान को इतना नहीं जानते, वरना कुछ तो बता देते। एमल ने अपनी अकल को दौड़ाते हुए सोचा और दूसरी सिमत आलियान संजीदा तरीन था। अच्छा ठीक है, लेकिन कभी आपको इस नाम के मुतालिक किसी का पता चला तो मुझे लाजमी बताना। एंड बाय गुड नाइट। एमल ने अफसुर्दगी से हदायत की और फोन काट गई। आलियान जिसे कुछ देर पहले नींद आ रही थी, अब वो नींद दराज होकर लेटते ही हमान का नंबर मिला चुका था, जो अभी फ्रेश होकर निकला था और फोन रिंग होते देखकर चलता हुआ फोन तक पहुंचा। हाँ आली कहो। फोन उठाते ही हमान ने फिक्रमंद से अंदाज में पूछा, जिस पर न जाने आली ने क्या कहा कि हमान की पेशानी शिकन आलूद हो चुकी थी। हाँ, दरअसल उसने मुझे कब्रिस्तान में देखा था, शायद तभी। तुमने उसे कुछ बताया तो नहीं। हमान की पेशानी हनूस तनी थी। नहीं, मैंने टाल दिया, पर वो जान लेगी। आली के चेहरे पर भी सुपैदी थी। कोई इशू नहीं, ऐसा कुछ है ही नहीं जो छुपाया जाए।
نہ جانے یہ کون سا راز تھا جس کے متعلق یہ دو بات کرتے ہوئے حد درجہ محتاط تھے۔ ٹھیک ہے، بس مجھے عجیب لگا تبھی بتا دیا تجھے، میں اسے بہت اچھے سے جانتا ہوں، ایک نمبر کی جاسوس ہے۔ بھلے تو ان کی عقل ٹھکانے لگانے پر فائز ہے، لیکن وہ تجھے اس کمزوری پر نہ آزمائے، لہٰذا محتاط رہی۔ چل بائے۔ عالیہ نے اپنے خدشوں کو بر وقت زبان دے کر اپنے خیالات کہتے ہی کال بند کر دی، اور حمان اس وقت یخلق شدید عتاب زدہ ہوئے اپنے ہونٹ بھیج گیا۔ یہ لڑکی آپ نے کس لیے میری راہ میں لائی ہے اللہ، جسے نہ ٹھیک سے دل دکھانا آتا ہے نہ لبھانا۔ حمان افندی کی ذات والی کتاب تم جیسی کم ظرف اور جنگلی لڑکی کو تو کبھی پڑھنے کو نہ ملے گی۔ بس یہ 4 ماہ، اس کے بعد تمہاری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتا۔ کہا جاتا ہے کہ جیسے حمان کسی کو حد سے زیادہ چاہ نہیں سکتا، ویسے ہی وہ کسی سے حد سے زیادہ نفرت بھی نہیں کر سکتا۔ یہ زندگی کے عجیب سے تقاضے اس کا کوئی نیا امتحان تو بننے والے نہ تھے۔ کون تھی البا؟ کیا اس تیسری قبر کی تختی پر البا لکھا تھا یا کچھ اور؟ یہ تو شاید کسی منتخب گھڑی میں کھلنے کو لکھ دیا گیا تھا۔ حمان نے بےتابی کے سنگ اپنے بالوں میں انگلیاں پھنسائے بے رب سی سانسیں لی اور وہیں تھک ہار کر جا بیٹھا۔ جیسے بغیر مرضی کے بندے کو بیماری لگ جاتی ہے، ویسے عشق میں انسان کو بے اختیاری لگ جاتی ہے، اور وقت کھسیانی ہنسی ہنس کر تماشا دیکھتے دیکھتے غصہ، عقل، جوانی، جسم اور غرور کی آخری رمق تک کو کھا جاتا ہے۔ سماعت میں پڑتی ایک نسوانی آواز نے حمان کو کسی اور نگر پہنچا دیا تھا، اس جہاں جدھر وہ عالم جہاں کے لقب سے فیض یاب ہوا تھا۔ ذہن میں سب کچھ دھندلا تھا، بس ایک مجمع جیسا سما تھا۔ دور دور تک آڈینس تالیوں کی گونج میں کسی حسین سراپے کو سراہ رہی تھی۔ یہ منظر آج سے 5 سال پہلے کا تھا، جب حمان افندی نے اپنے خوابوں کی تعبیر پائی تھی۔ گولڈ میڈلسٹ ان میتھمیٹکس، ہر کوئی اس ساحر کو سراہتا تھا۔ مجمع میں چھپا ایک دھندلا وجود بھی حمان کی اس کامرانی پر اپنے ہاتھوں کو چٹک جانے کی حد تک بجا رہا تھا۔ انسٹی ٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی اسلام آباد سے نکھر کر نکلا یہ ہیرا دنیا کا فخر اس دن بنا تھا جب کئی معززین، اساتذہ کرام اور کئی ہونہار اسٹوڈنٹس کے بیچ اسے سونے کا سب سے بیش قیمت تمغہ سونپا گیا تھا۔ وہ مغرور تو نہیں تھا، نہ وہ غصے کا تیز تھا۔ اس کی عقل بھی ہر عام و خاص سے قوی تھی، اس کی جوانی کئی ہوش رباؤں پر قہر تھی، اور اس کا جسم بھی بے انتہا طلسماتی کشش رکھتا تھا۔ پھر نہ جانے کیوں اس روز البا جیسی عام سی مگر خاص کشش رکھنے والی اس پراسرار لڑکی نے اسے یہ سب کہا تھا۔ وہ ان 4 سالوں میں پہلی بار اناگوریشن ڈے پر اس کے سامنے آئی، اسے اس کی جیت پر مبارکباد دی اور یہ چند سطریں کہہ کر نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ حمان نے تب بھی اسے سرسری لیا تھا، اور آج جب ان تمام چیزوں میں ہولے ہولے کمی کا امکان تھا تو آج بھی وہ اپنے ماضی کو یاد کر کے سرسری لے رہا تھا۔ کیا اس کے پیچھے کوئی کہانی تھی؟ 4 سالوں کے بعد ایک ملاقات وہ آخری ثابت ہوئی تھی کیا؟ یا پھر اس ملاقات نے ایک سلسلے کو جنم دیا تھا؟ یہ تو وقت پر کھلنا تھا۔ حمان نے اپنا سر بیڈ پر گرا دیا اور سینے پر ہاتھ باندھے اپنی تھکن زدہ آنکھیں موند گیا۔ کیا واقعی ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑے وجی سراپا فیصل حیرت اور خوشی کی ملی جلی کیفیت سے اپنی پرجوش نگاہیں کوٹ پہناتی مانیہ پر ٹکائے استفسار کر رہے تھے، اور وہ بھی بہت پر امید سا مسکرائی تھی۔ جی جناب، بہت جلد اس کی بہن پاکستان آ رہی ہے، پھر باقی کے معاملات طے ہوں گے۔ مجھے ناہید آپی نے تصویر دکھائی ہے، ماشاءاللہ لڑکا بہت پیارا اور سلجھا لگتا ہے۔ مانیہ تو ابھی اسے اتنی پرجوش تھی، مگر اصل خوشی تو فیصل کو لاحق تھی۔ کل جب وہ حمان سے ملے تھے تو انہیں حمان سے جڑے ہر فرد پر رشک تھا، اور آج صبح صبح مانیہ کی اس بات نے ان کو ایمل کی قسمت پر رشک کرنے کو مجبور کر دیا تھا۔ نہیں مانیہ، وہ صرف سلجھا اور پیارا لگتا نہیں، بلکہ اس سے کہیں درجے بہترین شخصیت کا مالک ہے۔ ابھی کل رات ہی تو جلال کے گھر میری ملاقات ہوئی ہے حمان سے، وہ جلال کی بڑی بہو کا بھائی ہے۔ تو گویا یہ خوبصورت سا انکشاف مانیہ کے چہرے پر حقیقی دل بستگی اور سکون کی لہر لے آیا تھا۔ ارے تو یہ پہلے کہاں تھا؟ آج سے پہلے تو میں نے اس کا ذکر نہیں سنا۔ ہاں، ہانیہ سے 2-3 بار ان کے ہسبینڈز میں جلال بھائی کے گھر ملاقات ہوئی ہے۔ مانیہ کو اس وقت شدید تجسس تھا، جس پر فیصل نے ڈریسنگ سے اپنا فون، والٹ اور چابی اٹھا کر سنبھالی، اور بیگم صاحبہ کی سمت دوبارہ توجہ مبذول کر گئے۔ دراصل وہ ہمیشہ سے ہاسٹل رہا ہے، اپنی اسٹڈی کے مکمل کرنے کے بعد وہ 2-3 سال وہیں امریکہ رہا تھا، اور پھر یہاں واپس آتے ہی اس نے 2 سال کے اندر اندر اپنی اکیڈمی اور اسکول تعمیر کروایا، اور اس کے ساتھ ساتھ میتھ پروفیسر کے فرائض بھی سر انجام دیتا رہا۔ خود سوچو، اتنا مصروف انسان ہمیں پہلے کیسے نظر آتا۔ بہت ہمت ہے اس بچے کی، جس نے اپنے پیشن کو اس قدر سنجیدگی سے اپنا پروفیشن بنایا۔ تو گویا رات کی ایک ملاقات نے حمان کا اچھا سا انٹرویو بھی فیصل تک پہنچا دیا تھا، اور وہ حمان کا ذکر کرتے ہوئے بہت فخر محسوس کر رہے تھے۔
माशाल्लाह। पर फैसल, हमारी एमल को वो कैसे कबूल करेगा? कहाँ वो इतना काबिल और कहाँ ये बेवकूफों की सरदारनी, लहजे में अनकहे खदशे बोले। तो फैसल ने एक खुश दिल सी तसल्ली मानिया को दिए, इनको शानों से थामे मुस्कान दी। मुझे इल्म है मानिया कि इस बच्चे के साथ जुल्म कबीर है, मगर मैं भी कहीं दिल के नेहा खाने से ऐसा ही चाहता हूँ। एमल की जिंदगी के सुधार का हल कुछ ऐसा ही हो सकता है, और तुम यकीन करो कि मैं तो कल की एक मुलाकात में ही इस जवान मर्द की शख्सियत से मुतासिर हो गया हूँ। तो फिर एमल कैसे ना होगी? बस हमें दुआ करनी चाहिए कि जो हम सोच रहे हैं अल्लाह उस दो के हक में बेहतरीन कर दे। इस दिल फरेब सी बात के बीच हल्की सी मुस्कुराहट फैसल लुगारी के होंठों पर आई और आखिर तक मासूम सी होकर दुआ का इजहार बनी। मानिया के दिल ने भी आमीन कहा। बस किसी तरह वो मेरी एलियन को सुधार दे, मैं तो सारी जिंदगी उसका ये एहसान नहीं भूलूंगी। मानिया के जज्बात की भरपूर कदर करते फैसल भी मुतफिका सर अस्बात में हला चुके थे। खूनख्वार एमल और सख्त जान से हमान के तो वहमो गुमान में भी ना था कि ये सब इन दुश्मनों को मिलाने की खातिर प्लानिंग कर रहे थे। इंसान पर कभी ऐसा वक्त आया है कि नहीं, जब भी कोई काबिल जिक्र चीज नहीं था, हमने इंसान को एक मिले जुले नुत्फे से इस तरह पैदा किया कि उसे आजमाए, फिर उसे ऐसा बनाया कि वो सुनता भी है, देखता भी है। हमने उसे रास्ता दिखाया, वो या तो शुक्रगुजार हो या न शुक्रा बन जाए। अपनी बालकोनी में खड़ा वो आज के खनक जदा अबर आलूद मौसम का एक हिस्सा मालूम हो रहा था। कुछ देर तक उसे यूनी के लिए रेडी होना था। नाश्ता वो और अलीम बाबा फजर के वक्त ही कर चुके थे, और वो जो कल से थोड़ा डिस्टर्ब था, अब ये छाई घटा इसे खुद से मिलने की मोहलत समेट लाई थी। कहते हैं अगर वालेहाना वाबस्तगी हो तो एक दिन मोहब्बत हो ही जाती है। पर हमान तो अपने कल्बो जान की सख्ती पर दंग था कि उसे इस कदर ऊंचा मर्तबा पाकर भी ऐसी कोई शय लाहक ना हुई। ये बात उसे अपनी तमाम कमियों के बावजूद पता थी कि वो बहुत अच्छा अमाम जामिन है, उसे संभालने का फन आता था। जो इंसान खुद को इतने झटकों के बावजूद टूटने ना देता था, वो यकीनन एक मंझा हुआ फनकार था। उसे एक पुराने ताल्लुक की सारी यासियत असरनो महसूस होती रही थी, पर कल से शिद्दत कुछ तेज थी। किसी की ख्वाहिश, किसी की मोहब्बत और किसी की मौत का ये बोझ उसे हल्का ही लगता था। भारी तो तब होता था अगर उसके दिल में भी कोई ऐसी शय का वजूद होता। जिंदगी के फैसले सभी अपनी जगह, लेकिन मुझे दो चंद लम्हे दे देना बिछड़ने से जरा पहले। तुम्हारे लम्स की मट्टी से मैं मानूस होना चाहती हूँ। बेतरतीब आंसुओं की चंद बूंदें स्याह कुर्ते में जज्ब होने को मचलती हैं। तुम्हारे बाजुओं के दायरे महसूस करने हैं। अक्टूबर के चंद पुरतपिश लम्हों की परछाई दिसंबर की यख बस्तगी समेटेगी। गुजर जाएगा रेंगता वक्त तुम्हारे बिन, अगर बिछड़ने से जरा पहले मुझे दो चंद लम्हे दे दो तुम। मौत की दहलीज पे खड़ा इंसान अगर ऐसी ख्वाहिश करे तो क्या इसको मान लेना चाहिए? हाँ, क्योंकि ये अल्लाह की खुशनुदी का सबब बन सकता है। हमान ने भी उस आखिरी ख्वाहिश को रईसाना ढंग से पूरा किया था, तभी तो आज उसके दिल पर कोई बोझ होकर भी ना था। कब वो अपने ख्यालात से रिंगटोन पर वापस आया, उसे इल्म ना हो सका। हाँ, ये हुआ कि लान में फैली स्याही में कुछ कमी आ चुकी थी। हमान ने मुड़कर फोन तक रसाई हासिल की, जहां हानिया की कॉल देखकर वो अपनी हर संजीदगी हटाए अपने चेहरे पर मिठास ओढ़ चुका था। हैप्पी बर्थडे माय स्वीट हार्ट, मेरी जान, सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो हमान। अल्लाह तुम्हें दुनिया जहां की हर खुशी नवाजे। लो अपनी दादी से बात करो। आज हमान फाइनली मुकम्मल 32 साल का हो चुका था, और ये पहली बार था कि वो अपना दिन खुद ही भूल गया। हानिया की तरफ से ऐसी मोहब्बत हमान के चेहरे पर मजीद जानदार सी खुशी फैलाई, और आखिर तक दोनों ही हंस दिए, क्योंकि हूर मोहतरमा बाकायदा मम्मा से फोन खींच रही थी। हाँ हाँ, ये मेरी इतनी प्यारी सी दादी है। OMG, हमान भी मुस्कुराकर शरारत से बेड पर बैठते ही तकिया गोद में रखे बोला। और अब हूर थी और उसकी अपनी अपने टैब को दी जाने वाली मोहब्बत, जो यकीनन उसके हम्मी के लिए थी। ही हम्मी, हैप्पी बर्थडे, यू आर बेस्ट फ्रेंड, मामू आई लव यू, इन्ना सारा आपका गिफ्ट होगी ये दादी अम्मा, और साथ में आपकी सीक्रेट वाइफी। खिलखिलाती सी हूर ही तो हमान की जिंदगी का सुकून थी। स्टडी के बाद जब वो अमेरिका 2.5 साल रहकर आया था, तो तब उसकी और हूर की ये शदीद मोहब्बत उस्तवार हुई थी। खोए से अंदाज, खोए से उदास हिम्मी की जिंदगियों में खुशगवार हलचल का नाम हूरिया थी। हूर की बातों पर हानिया तक हंस रही थी, और हमान तो जब भी उससे बात करता था बस एक दिल फरेब खुशी अपने इर्द गिर्द हायल पाता था। आई लव यू टू, थैंक यू इतने खतरनाक गिफ्ट्स के लिए। बंदा ना चीज हजम करने की कोशिश करेगा। हमान की इस फरमाबरदारी पर अब कैमरे में हानिया भी आ चुकी थी। यस माई लव, अब तुम जरा कैद के लिए रेडी हो जाओ, क्योंकि तुम्हारे लिए एक बहुत खास और अनोखी जोजा का इंतजाम हो चुका है। बस अब हमने आकर जरूरी कार्रवाई करनी है। हानिया भी आज तो पूरी फॉर्म में थी।
जो हमान को वाकई खदशे में गरक कर गई थी। हमान ने खजालत से कान खुजाने की एक मस्कीन कोशिश की, जिस पर वो दोनों हंसती। ना करें आपी, सारी अनोखी वारदात मुझ गरीब के साथ ही पेश आनी है क्या? हिम्मी की मासूम सी बच निकलने की कोशिश सरासर नाकाम थी। हिम्मी, आप बिल्कुल फिक्र ना करें, हम आपकी शादी किसी एमी शैमी से थोड़ी करेंगे। मैं और मम्मा अपने प्रिंस के लिए वर्ल्ड की सबसे प्यारी प्रिंसेस लाएंगे। और आपको पता है हिम्मी, आली की भी हम शान आपी से करेंगे, मुझे दादों ने सीक्रेट बताया है। ये पटाखा तो पूरी बीबीसी न्यूज थी। हानिया तो अब अपने काम लग चुकी थी, अलबत्ता हमान तो इस नई मुशक्कत पर अभी से उलझा सा लगा था। हूर की मासूमियत सी दी तसल्ली ने फिर भी हमान को मुस्कुराने पर मजबूर कर ही दिया था। तुम आ जाओ बस, शादी भी हो जाएगी। इस बार तो मेरी बर्थडे भी बहुत सूनी सूनी होगी हूर, तभी तो मुझे याद भी नहीं था कि माँ बदौलत आज के दिन दुनिया में तशरीफ लाए थे। हमारे दानिस्ता बात बदलकर अब जरा हूर को उसकी अहमियत बताते हुए चेहरा लटकाए कहा, और वो तो अब टैब को बकायदा खुद से चिमटा चुकी थी। हमान के चेहरे पर भी तबस्सुम महका। मेरे प्यारे से हिम्मी, आप बिल्कुल उदास ना हो, हम मिलकर हम दोनों की एक साथ बर्थडे सेलिब्रेट करेंगे। आपको पता है ना कि मैंने इस बार केक तक नहीं काटा, क्योंकि अपनी हर बर्थडे में आपके साथ जो मनाती हूँ, और गिफ्ट भी लूंगी पूरे 10। खी करती वो बहुत ही प्यारी लग रही थी। अपने नाजुक हाथों की 10 उंगलियां दिखाए वो इतने गिफ्ट्स का तकाजा करती हुई हमान को अपनी बोझल सी बेरंग जिंदगी के सारे रंग दिखाई दे रही थी। 10 क्या 100 ले लेना, मेरा सब कुछ तो तुम्हारा ही तो है। हमान भी दिलो जान निछावर कर देता था, तभी तो हूर के लिए वो सबसे प्यारा था। याहू, पर हिमी 100 मैं संभालूंगी किधर, क्योंकि आली से भी तो लेने हैं, दादों से भी, मम्मी जानू से भी, और बाबा जान से भी, और आपकी वाइफी से भी। ही हूर की मस्तियां ऐसी ही थी। हमान का मूड एकदम हशाश बशाश कर गई थी। चलें चलें, अब आप जाएं अपने काम पे, फिर बात होगी। और हाँ हिम्मी, आज आप भी केक मत काटना, क्योंकि हिम्मी और हूर अपनी बर्थडे विशेस एक साथ मांगेंगे। बाय। दादी अम्मा ने भी भरपूर ताकीद किए फोन बंद किया, मगर इस आखिरी बात पर हमान मुस्कुराने के बजाय संजीदा हुआ था। विशेष मांगना कभी कभार एक मुश्किल अमर होता है, नहीं भी तो हमान को मुश्किल लगता था। वो दोनों आज भी फुल तैयारी से यूनी पहुंची थी। आज जहाँ शानजे ब्लू जीन्स और येलो शर्ट के साथ गले में स्कार्फ लिए हुए थी, वहीं एमल ने 4 लेयर ब्लैक शार्क फ्रॉक पहनकर अपने बालों को टेल कर रखी थी। दोनों होशरुबासी किन्ने यूनी में एक साथ दाखिल हुई, और मैं डिपार्टमेंट आने से पहले ही असमत हुआ चेहरे पर शफीक सी मुस्कान सजाए सामने वारिद हुई, जिसकी ना एमी को उम्मीद थी और ना शाने को। लगता है शाने कोई अपने फटे सर का दुख भूल गया है, जरा देख, सूरज मगरिब से तो नहीं निकला ना? नजाकत से नाक चढ़ाती एमल दानिस्ता तंजिया सा होकर अजमत बुआ को देखते बोली, जिस पर शानजे ने भी मुतफिका हैरत का बरमला इजहार किया, मगर सामने तो आज बड़ी शफकत उमड़ रही थी। आज तुम जो मर्जी कहो एमल बच्चे, तुमसे पहले तुम्हारे बाबा आए थे, उन्होंने मुझसे माफी मांगी। अफसोस तो मुझे बहुत हुआ, कसम से कि कैसी बदबख्त औलाद है जिसके करने का फल उसके माँ बाप सहते हैं। अगर तुम दोनों में जरा भी शर्म हुई तो आइंदा कोई उल्टा काम करने से पहले 100 बार लाजमी सोच लेना। तुम दोनों अपने माँ बाप और हर फर्द के लिए शर्मिंदगी, जिल्लत और रुसवाई का मौजिब हो। वो जो ऐसे किसी हित का मेज जो आपकी तवक्को ना कर रही थी। ये सब सुनकर नखुवत ज़दा होकर अजमत बुआ का मुंह नोचने लगी, मगर उससे पहले ही किसी मर्दाना गिरफ्त ने बेचारी शेरनी को घुमाकर रख दिया। शानजे के अपने तोते उठ चुके थे, क्योंकि एमल की बाजू उस वक्त हमान के हाथ की मजबूत पकड़ में थी, और वो इसे सख्त नागवारी से उसके इस बदतहजीब अमल पर घूर रहा था। ब्लैक पैंट पर ग्रे शर्ट और नेवी ब्लू कोट पहने मोहतरम आज कुछ ज्यादा ही ग्रेसफुल हद तक चमक रहे थे। एमल को तो कुछ समझ ही ना आया कि हुआ क्या है, जबकि अजमत बुआ भी अब खूब तमाशा देखने वाली खिसियानी मुस्कान में डूबी लगी। सॉरी करो बुआ से, आई से सॉरी टू हर। एमल को लगा जिस तरह हमान की पकड़ उसकी बाजू में तीर की तरह उतर रही थी, वैसे ही उस जल्लाद की सुर्ख आंखें तपिश देती हुई एमल को राख कर रही थी। उनसे सॉरी करती है मेरी जूती। शाने बता इसको कि ये क्या बोल रही थी, और तुम मेरी बाजू छोड़ो वरना मैं तुम्हारा मुंह नोच लूंगी। उस्ताद जरूर हो, लेकिन मैं तुम्हारी जर खरीद गुलाम नहीं हूँ। अब तो एमल के लहजे में सख्त हकारत और तहजीक थी, जिस पर बुआ ने भी फक होकर अपने मुंह पर हाथ रखकर इस लड़की की बेबाकी देखी। शानजे को अलग सांप सूंघा हुआ था। जी सर, हमें ये बातें सुना रही थी कि हम अपने वालिदैन के लिए शर्मिंदगी हैं। सर प्लीज एमल को छोड़ दें, हम उनसे हरगिज सॉरी नहीं कर सकते। शानजे को तो बौखलाहट में हाथ पैर फूल चुके थे, जबकि हमान के कड़े तेवरों को चूल्हे में झोंकती वो इसे बकायदा पीछे धकेल रही थी। चंद मजीद स्टूडेंट्स भी शोर सुनकर कॉरिडोर में जमा हो चुके थे, और हमान नहीं चाहता था यहाँ तमाशा लगे।
ऑफिस में आओ तुम दोनों, आप भी बुआ। हमान ने उन दो को सख्ती से हुक्म करते हुए एमल की हथधड़म छुड़वाने की कोशिश को नाकाम बनाए उसे वैसे ही बाजू से पकड़कर सामने अपने ऑफिस कैबिन की तरफ झांका। उनके जाते ही चय में गैया शुरू हो चुकी थी और पूरी यूनी जानती थी कि ये दो आफतें आए दिन बवाल मचाए रखती हैं। लिहाजा फौरी सब अपने अपने काम पे लग चुके थे। हमान ने एमल की बाजू ऑफिस में लाकर छोड़ी जिस पर वो इसे काट खाने की मानिंद घूर रही थी। अलबत्ता शानजे और बुआ खामोश खड़ी थी। अजमत बुआ, आज के बाद आप इन दो जंगलियों से दूर रहेंगी। मैं आपको इनके आसपास ना देखूं। सॉरी तो ये करेंगी नहीं, लिहाजा आप जा सकती हैं। इनको मैं देखता हूँ। अजमत बुआ जो तमाशा उम्मीद कर रही थी, इस बात ने तो गोया उनके अरमान बहा डाले, पर मरती क्या ना करती। मुंह बसोरे आखिर वो ऑफिस से निकल गई, मगर उसकी भी कई बुरी आदत थी, लिहाजा अब वो कान दरवाजे से लगा चुकी थी। इससे पहले कि हमान कुछ मजीद कहता, एमल ने दरवाजे के नीचे से साया देखकर टरकते हुए लपक कर दरवाजा खोला। जहां बुआ कान लगाए खड़ी अब सफेद पड़ चुकी थी। ये देखो अजमत इनकी। एमल का बस नहीं चल रहा था, आज इस अजमत का खात्मा करती। हमान ने भी बरहमी से बुआ के सिम देखा, जिस पर वो शर्मिंदा सी वाकई में अब चली गई। हमान ने दरवाजा आगे किया और अब वो चढ़ती निगाहें उन दो पर सख्ती से मरकूज कर चुका था। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं तुमसे ना सिर्फ उम्र में बड़ा हूँ बल्कि ओहदे में भी कई दर्जे आगे हूँ। लिहाजा ये तुम दोबारा कहा तो मेरा एक बार फिर हाथ उठेगा। तुम दोनों को आखिर तकलीफ क्या है? अपने काम से काम रखना है और दोबारा किसी के साथ तुम दोनों को बहस करते ना देखूं। शानजे, तुम तो थोड़ी तहजीब याफ्ता हो, इसे भी समझा दिया करो। कुछ दोस्ती का हक तुम भी निभा दो। हमान तो लफ्जों में आला किस्म की मीठी मीठी बेइज्जती के कतरे मिलाए अच्छे तमाचे मारना जानता था। शानजे को तो तहजीब याफ्ता होने का लकब मिल गया, जिस पर वो भी साकिन थी, जबकि एमल को तो ये रत्ती बराबर हजम ना हुआ। तुम आप जनाब वाली इज्जत के लायक नहीं, लिहाजा मुझसे तो ऐसी उम्मीद ही मत रखना। अगर सारी दुनिया भी तहजीब याफ्ता हो जाए तब भी एमी बदतमीजी रहना पसंद करेगी। एमल की इस जुटाई पर शानजे को होल उठे। अलबत्ता हमान की कंपटी तन चुकी थी। कैसी बददिमाग थी जिसके किसी भी तौर से सुधरने का कोई चांस ना था। ठीक है शानजे, तुम पहुंचो क्लास में, हम आते हैं। हमान की अगली बात तवक्को के बरक्स थी, जिस पर शानजे ने फर्माबरदारी से जाने को कदम बढ़ाए तो एमल भी चल दी, मगर हमान की आवाज पर इसे चारों नाचार रुकना पड़ा। शानजे के जाते ही एमल ने सख्त नागवारी से पलटकर हमान को देखा, जो इस वक्त खासे धीमेपन में मुब्तला था। मैंने बुआ की बातें सुनी हैं, यकीनन उन्होंने गलत किया, लेकिन तुम दोनों ने ही उन्हें मौका दिया था। अभी भी वक्त है। जाते हुए यहाँ अपनी चंद अच्छी यादें छोड़ कर जाओ, ताकि तुम दोनों के जाने के बाद कोई ये ना कह सके चलो जान छुटी दो बुलाओं से। कल मुझे अपने थप्पड़ मारने पर अफसोस खत्म हो गया है, और फिर तुम्हारी मुसलसल बदतमीजियों के बावजूद ये मेरा ज़र्फ है कि मैं तुम्हें समझाने की कोशिश में हूँ। दोबारा मुझे समझाने का मौका भी मत देना। हमान की नरमी और सख्ती दोनों ही एमल को जहरीली लगी थी, और अब वो इस इंसान को अब पहले से ज्यादा बुरा महसूस कर रही थी। ग्रे शर्ट पहने आज तो वो अपनी आंखों से मेल खाता हुआ मुनफरिद से हुस्न का शाहकार लग रहा था, मगर सामने भी एमल थी, किसी तरह किसी से कमतर न थी। तुम्हें भी अपनी जॉब पर तवज्जो देनी चाहिए। मेरे लिए सोचने को मेरे पेरेंट्स हैं, तुम मेरी अम्मा मत बनो। दूसरी बात यह है कि मुझे तुम शदीद जहर लगते हो और हमेशा लगोगे। मेरे जाने पर कोई शुक्र अदा करे न करे, पर तुम्हारे हमारी जिंदगियों से जाने पर हम दोनों शुक्राने के ढेर नफल जरूर पढ़ेंगी। एमल की बढ़ती खुद पसंदी पर हमान ना ही बरहम हुआ और ना ही आपे से बाहर, बस वो सख्त से तासुरात से एमल को समझने की एक नामुमकिन कोशिश में था। उसकी सालगिरह का दिन ऐसा अजीब होगा, उसकी उसे जरा तवक्को ना थी। ठीक है, नफल अदा करने का पूरा मौका मिलेगा, मगर सेमेस्टर के बाद तो मुझे हल्का लेने की कोशिश भी मत करना एमल, क्योंकि तुम होगी अपनी दुनिया की डॉन। मैं भी किसी रायत का कायल नहीं हूँ। वैसे भी तुम दो जंगलियों पर पूरी सख्ती करने की इजाजत मुझे प्रिंसिपल ने भी दे दी है, और तुम दोनों के पेरेंट्स ने भी। यू में गो नाओ। एक तो पहले ही एमल को बाबा के माफी मांगने पर गजब चढ़ा था, और अब इस एक और इंकशाफ पर हर कोई इसे कसाई ही लगा। जबत की कोशिश में उसकी भूरी आंखें जर्द सी होकर हमान को जला देने की पोजीशन में थी। अभी तुम्हारा वक्त सही, पर ये याद रखना गेंडे, मैं तुम्हें बहुत बुरा सताने वाली हूँ। आया बड़ा, भाड़ में जाओ तुम भी, तुम्हारी सो कॉल्ड रायत भी। एमल तनफ्फुर से हमान के रिलैक्स अंदाज को देकर धाड़ी, और इसी लम्हे पैर पटक कर दरवाजा भी ठा से पटखा कर बाहर निकल गई। और हमान के चेहरे पर उस वक्त बरहमी के बजाय इस लड़की के बिगड़ते रवैये पर अफसोस सा दर्ज था। ये मुझे बहुत टफ टाइम देगी। क्या खन्नास फिट है इस लड़की के दिमाग में। चेहरे पर संजीदगी की छाप लिए वो आज पहली बार एमल पर गुस्सा होने के बजाय फिक्रमंद था।
شاید وہ اس کے اس ناقابل قبول رویے کو اب کسی اور نگاہ سے پرکھ رہا تھا، جہاں تہ در تہ جوابات بڑی تفصیل سے درج تھے۔ کیا کہہ رہی ہو خالہ؟ اتنے بڑے اور امیر باپوں لڑکیوں پر ہاتھ ڈال کر مجھے بے موت نہیں مرنا۔ ہاں، کسی ایک کا کہو تو کوشش کر لے گا اپن۔ یہ ایک اوباس سا 26 سالہ جنگلی حلیے میں ملبوس آدمی تھا، جو خباثت سے اٹا ہوا ہو کر بھی اس کام میں خطرے کی پیشگوئی کر رہا تھا۔ دوسری سمت کوئی اور نہیں بلکہ یونیورسٹی کے ایک تاریک گوشے میں کھڑی عظمت بوا تھی، جو واقعی ایمل کے بقول ذرا بھی عظمت پر پورا نہ اترتی تھی۔ تجھے تو موت ہی پڑی رہتی ہے شانی، اس کلموئی نے تیری خالہ کا سر پھاڑ دیا تھا اور تجھے اسے ذرا دیر کو اغوا کرنے پر غش پڑ رہی ہے، کسی کام کا نہیں ہے تو۔ عظمت کے لہجے میں خاصی برہمی تھی، تبھی وہ شانی کی بات پر بھڑک اٹھی تھی۔ او خالہ، میری سونی خالہ، غصہ کاہے کو کرتی ہے؟ اپن تیرے لیے تو جان بھی وار دے۔ چل بتا، کب کرنا ہے اس کبوتری کو اغوا اور کتنے دن رکھنا ہے اڈے پہ؟ شانی کا انداز یکلت ہی خوش آمدی سا ہوا تھا، کیونکہ عظمت بوا کی بیٹی پر یہ کلموہا لٹو تھا، اور اب اگر وہ انکار کر دیتا تو خالہ تو اسے منہ بھی نہ لگاتی۔ پورے محلے کی BBC رپورٹر تھی عظمت بوا، جس نے یونی میں خود پر حاجن کا غلاف چڑھا رکھا تھا۔ یہ ہوئی نا بات؟ ہاں، 1-2 دن تک تجھے بتاتی ہوں، بس ایک رات اس منحوس کو بھوکا پیاسا رکھنا ہے تاکہ میرے کلیجے میں ٹھنڈ پڑے۔ پچھلے 2 سال سے یہ دو مجھے بہت تپا چکی ہیں، اصل لیڈر یہی ہے۔ چل رکھ فون، میں تجھے جلدی اطلاع دیتی ہوں۔ عظمت نے فوری پلان تشکیل دے کر شانی کو لگے ہاتھوں ہدایت دے کر فون رکھ دیا اور ادھر ادھر دیکھتی ہوئی واپس یونی کی سمت بڑھ گئی، مگر اس کے جاتے ہی وہاں ایک آدمی اب کسی کو کال ملا چکا تھا۔ دوسری سمت حمان، جو اس وقت لیکچر میں بیزی تھا، کسی ٹون پر متوجہ ہو کر کلاس کی سمت اور خاص کر ایمل کے پھولے منہ کو دیکھ کر باہر گیٹ تک آیا۔ سر، یہ عظمت بوا واقعی ٹھیک نہیں ہے، یہ ابھی اپنے کسی آدمی کو ایمل کے اغوا کا کہہ رہی تھی۔ آپ دیکھ لیں، معاملہ کچھ نازک ہے۔ یہ آدمی حمان نے کلاس میں آنے سے پہلے عظمت بوا کی دروازے میں چھپنے والی حرکت کو دیکھ کر یوں ہی نگرانی پر فائز کیا تھا، مگر اسے ذرا اندازہ نہ تھا کہ ایسا کچھ سامنے آئے گا۔ حمان سخت ذہنی دباؤ میں خود کو محسوس کیے اپنی پیشانی ملنے لگا۔ افسوس، خیر تم مسلسل ان پر نظر رکھنا۔ بہت شکریہ۔ حمان نے اس آدمی کو تاکید کی اور کچھ دیر سوچنے کے بعد واپس کلاس میں آیا۔ ایمل آج اس کی سمت دیکھ بھی نہیں رہی تھی، مگر اب اس بوا کی پہنچ سے بچانا بھی حمان کی ذمہ داری تھی۔ 2 گھنٹے کی طویل کلاس کے بعد ایک بار پھر حمان نے ان دو کو روکا، جس پر ایمل نے اسے سخت و حشت خیزی سے دیکھا۔ ایک تو 2 گھنٹے کی مسلسل ضلالت زدہ میتھ سہی، اور اب پتہ نہیں یہ جاتے جاتے کون سی تقریر جھاڑنے والا تھا۔ تم دونوں کچھ دن گھومنے پھرنے کو چھوڑ کر اپنی توجہ پڑھائی پر دو۔ میں چاہتا ہوں تم دونوں کا رزلٹ بیسٹ ہو۔ اب جا سکتی ہو۔ حمان نے تمہید باندھتے ہوئے ان کو اجازت دی اور خود اس معاملے کے لیے کچھ بہتر اقدام سوچنے لگا۔ عظمت بوا سے بات کروں یا جلال انکل سے؟ یہ تو بہت گمبھیر مسئلہ ہے، یا فی الحال اپنے 2 اعتماد کے بندوں کو ان 2 کی نگرانی پر لگاتا ہوں۔ جلال انکل سے بات کرنی ہوگی اس سے پہلے کہ کوئی نیا نقصان ہو۔ حمان کو بیٹھے بٹھائے ایک نئی الجھن لاحق ہو چکی تھی، اور ابھی وہ اپنی ہر دشمنی بھلائے ان 2 کی حفاظت کے متعلق فکر مند سا سیدھا جلال کے آفس کی طرف روانہ ہوا۔ کیا ضرورت تھی آخر آپ کو اس عظمت نامی چلاک لومڑی سے معافی مانگنے کی بابا؟ اور یہ حمان نامی بلا کو آپ نے ہمارے پیچھے کس خوشی میں لگایا ہے؟ میں بہت غصے میں ہوں، اور سچی بتا رہی ہوں، ان 2 کو مار آؤں گی۔ ایمل کی بڑھتی ہوئی بھڑکی ناراضگی کی کمان گھر آتے ہی ٹوٹی، اور اس وقت اتفاق سے فیصل بھی گھر آئے ہوئے تھے۔ فیصل نے ایمل کی اس بدتمیزی پر اسے سختی سے گھورا، اور مانیہ تو اس لڑکی کی یہ جگہ گیری دیکھ کر ہی پتھرا چکی تھی، جو اس وقت سخت پھنکار رہی تھی۔ پہلی بات کہ اپنے لہجے کو درست کرو ایمی، یہ کیا تمہیں بڑے چھوٹے کو مخاطب کرنے کی ذرا تمیز نہیں رہی؟ وہ دونوں تم سے بڑے ہیں، کچھ اسی کا لحاظ کر لو۔ اور تم نے تو بوا سے معافی مانگی ہی نہیں، لہٰذا یہ مجھے ہی کرنا پڑا، اور میں تمہاری طرح بد لحاظ نہیں ہوں۔ دوسری بات حمان کی، اسے تم 2 کو ہینڈل کرنے کے لیے جو بھی کرنا پڑا اسے اجازت ہے، کیونکہ وہ تم 2 کا استاد ہے، انڈرسٹینڈ؟ فیصل اپنے برہم تاثر کو ہر ممکنہ حد تک مدھم رکھنے کے باوجود اختتام تک سخت ہوئے، جس پر ایمل نے اپنا ہینڈ بیگ زوردار طریقے سے زمین پر مارا۔ استاد مائی فٹ، اس منحوس کو میں استاد تو کبھی نہیں ماننے والی۔ آپ کو جو کرنا ہے کر لیں، مجھے کسی کباڑیے والے کو دینا ہے تب بھی دے آئیں، ساری دنیا آپ کے لیے بہترین اور اچھی ہے، بری تو بس میں ہوں نا۔ ہاں واقعی میں آپ کی اولاد ہی نہیں ہوں، ہوتی تو آپ دونوں مجھے سمجھتے نا کہ ان 2 کی طرفداری کرتے، میری ویلیو 0 کر کے۔ اب آپ دونوں خوشیاں منائیں، کیونکہ میں اب یونی نہیں جاؤں گی۔
ایمل کی ایسی بے یقین حتمی بات پر فیصل اور مانیہ دونوں ہی فک رنگ لیے۔ ایمل کے دھاڑ کر کہنے کے بعد اسے جاتا دیکھتے رہ گئے، جو آج اس دنیا کو آگ لگا دینے کی حد تک پاگل ہو رہی تھی۔ فیصل تو وہی اپنا سر تھامے صوفے پر لڑک گئے۔ البتہ مانیہ بھی آج ایمل کا یہ بھیانک غصہ دیکھ کر کانپ اٹھی تھی۔ اسے کیا ہوتا جا رہا ہے مانیہ؟ یہ مجھے پاگل کر دے گی۔ ایک تو اس کی جگہ جا کر مجھے ان سے ایکسکیوز کرنا پڑا، اوپر سے یہ مجھ پر ہی خفا ہے، اور حمان جو کرے گا ان کی بھلائی کے لیے ہی کرے گا۔ یہ جذباتی لڑکی ضرور کسی دن اپنا بڑا نقصان کروا بیٹھے گی۔ فیصل کو تو یہ معاملہ اب سخت تکلیف دے رہا تھا۔ مانیہ بھی چپ سی تھی، جبکہ وہ عاطفی شاں بنی اندر کمرے کی سمت گئی تھی۔ اب ڈریسنگ پر دھری ہر چیز اس نے ایک پل میں زمین بوس کر ڈالی۔ کچھ دیر پہلے کا غصہ یک لخت تکلیف بنا۔ خود پر اجارہ داری کرنے والا ہر انسان ایمی کو اس وقت گلے کا توق لگ رہا تھا۔ نہیں لینا مجھے کوئی بدلہ، تم جیسے کم ظرف سے مر جاؤ سب کے سب۔ ایمل کو حکم دینے والا آج تک پیدا نہیں ہوا تو تم کون سے کھیت کی مولی ہو گینڈے؟ میں قید نہیں رہ سکتی اور تم سب میرے پر کاٹنا چاہتے ہو؟ نہیں، بھول ہے تم سب کی۔ اب کوئی میرے معاملے میں بول کر دکھائے۔ ایمل کا غصہ ہولناک تھا اور خود سے خود کلامی کرتی ہوئی پیر پٹک کر اپنی زرد آنکھیں رگڑتی واش روم میں گھس گئی۔ پورے کمرے میں ڈریسنگ کی چیزیں بکھر کر تباہی اور زلزلے کے جھٹکے جیسی ترجمانی کر رہی تھی۔ معاملہ واقعی نازک ہو چکا تھا۔ نہ جانے اب ایمل کا غصہ کون سا نیا وبال مچانے کو تھا۔ وٹ، یہ تم کیا کہہ رہے ہو حمان؟ حمان کو 1 گھنٹہ آفس میں ویٹ کرنا پڑا تھا کیونکہ جلال کسی میٹنگ میں تھے، اور اب آتے ہی حمان کے انکشاف پر جلال کا حیرت اور دھچکے سے چہرہ سفید ہو گیا۔ سامنے ہی وہ یونی کی صفائی والے عملے کا وہی آدمی کھڑا تھا جس نے عظمت بوا کو بات کرتے سنا تھا۔ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں صاحب جی، وہ فون پر ایمل باجی اور شانزے باجی کے اغوا کا کہہ رہی تھی، اور پھر نہ جانے کیا ہوا کہ صرف ایمل باجی پر آ گئیں۔ یہ بھی کہا کہ 1-2 دن تک بتاؤں گی کہ کیا کرنا ہے۔ وہ عام سے حلیے کا آدمی لگ تو سچا رہا تھا، مگر جلال کو تو اپنے کانوں پر یقین تک نہ آیا۔ حمان الگ فکر مند کھڑا تھا۔ تم جانتے ہو نا کریم کہ جھوٹ بولنے کی کیا سزا ہے، تمہاری نوکری بھی جا سکتی ہے، لہٰذا سچ کہو۔ جلال ابھی بھی بے یقینی سے کڑے تیور کے سنگ کریم نامی آدمی سے سختی سے بولے، اور اس کا جواب ہنوز اب بھی وہی تھا۔ جلال نے ایک نظر ساتھ کھڑے حمان کو دیکھا اور پھر فون اٹھا کر عظمت بوا کو اپنے آفس بلایا اور اس سے پہلے کہ کریم کو جانے کو کہا، ڈائریکٹ پوچھنا یا ڈانٹنا مناسب نہیں، امید ہے میں اپنے طریقے سے کچھ ہینڈل کر سکوں۔ جلال نے مصالحت کے سنگ تجویز دی، جس پر حمان نے بھی متفقہ سر ہلایا۔ اگلے 5 منٹ تک بوا بڑے ہی شریف النفس انداز میں آفس میں داخل ہوئی تو ان دو نفوس کے چہرے پر لکھی سنجیدگی کی گہری چھاپ دیکھ کر خود بھی محتاط ہوئی۔ دراصل آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ آپ جانتی ہیں ایمل اور شانزے بھلے جنگلی ہیں، مگر ہمیں امید ہے وہ اب سدھر جائیں گی۔ حمان کو میں نے اس لیے ہائر کیا ہے عظمت بہن، اور ویسے بھی آج فیصل نے بھی آپ سے ایکسکیوز کیا جو ان کا بڑا پن تھا، لہٰذا اب آپ بھی تھوڑا بڑا پن دکھا کر دونوں بچیوں کی کوتاہی کو درگزر کر دیں، آگے سے وہ آپ کو پریشان نہیں کریں گی۔ جلال بات کے دوران نرم انداز سے پیغام دے رہے تھے، مگر ان کے چہرے پر ایک انکہی سختی درج تھی۔ عظمت بوا نے پہلے تو گڑبڑا کر آنکھیں چرائیں، جس پر حمان نے اس عورت کی دلیری کو ملاحظہ کیا، مگر جلال ان کا جواب جاننے کو شدت سے منتظر تھے۔ جی صاحب جی، میں نے کیا کہنا ہے معاف کر دیا، اللہ دونوں کو عقل دے بس۔ ابھی بھی بوا کے سر پر بینڈیج تھا اور بوا کی اکتاہٹ اور لاچاری سے کہی اس بات نے حمان اور جلال دونوں کی تشویش بڑھا دی تھی۔ جی ضرور ملے گی، امید ہے آپ سمجھ گئی ہوں گی۔ ایمل اور شانزے جیسی بھی ہیں میرے لیے بیٹیوں کی مانند ہیں، اور ہم سب ان کے سدھرنے میں مل کر معاون ثابت ہوں گے۔ آپ جا سکتی ہیں۔ جلال کے رویے نے عظمت کو کسی شک میں مبتلا تو کر دیا تھا، مگر ان کے جاتے ہی اب حمان ان کے سامنے کرسی پر برجمان ہوا تھا جو کافی الجھے لگ رہے تھے۔ تھینک یو حمان، تم نے بر وقت بہتر فیصلہ لیا، ورنہ ہم یہ سب کبھی نہ جان پاتے۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ان دو کی نگرانی ضروری ہے۔ تم کرو جو تمہیں مناسب لگتا ہے، عظمت پر خود نظر رکھواتا ہوں۔ جلال نے آخر مان لیا تھا اور وہ حمان کو آگے کا لاہے عمل سمجھاتے ہوئے سنجیدہ تھے، جبکہ حمان بھی اس کے بعد فوری یونی سے روانہ ہو گیا تھا۔ دو اپنے ہی گھر کے گن مینز کو اس نے ایمل اور شانزے کے گھر کی طرف روانہ کر دیا تھا اور انہیں ہدایت کی تھی کہ وہ ان کے کچھ فاصلے پر دونوں پر نظر رکھیں۔ ایمل کا صدمہ تو دن سے شام تک ویسا ہی جاری تھا اور وہ کمرہ بند کیے لمبی بھوک ہڑتال پر اپنی آزادی چھین جانے کا شاہانہ سوگ منانے میں مگن تھی۔ میری جان، میرے دل کا
टोटा ऐसे गुस्सा मत कर, हम कुछ और तरीका ढूंढ लेंगे इस बंदे से बदला लेने का। सोच जरा, अगर तू यूनी से ऑफ होकर बैठ गई तो वो कुलमुई अजमत भी यही समझेगी कि हम डर गए, और हमान साहब को तो अपनी फतह पर यकीन आ जाएगा। काफी देर से शानजे वीडियो कॉल पर मुंह लटकाकर गुस्सा जब्त करके बैठी एमल को कायल कर रही थी, मगर इस वक्त एमल के अंदर सिर्फ तेज की लहरें उभरी थी और इसे दुनिया का हर फर्द जहर लग रहा था। लग रहा था कि वो रोई भी है, क्योंकि उसकी आंखों के गोशे गुलाबी माइल और गालें भी सुर्ख हो रही थी। उस वक्त शानजे ने घर जाने के बजाय कॉल करना ही मुनासिब समझा था, क्योंकि दोनों के घर वाले दोनों को एक साथ देकर मजीद बरहम हो जाते थे। दोनों ही आफतें जो थी, मैं उस अजमत और हमान को मार के ही दम लूंगी। वहशत खेज ख्याल ने जिद्दी बच्चे की मानिंद एमन का दामन दबोच रखा था, और शानजे को अपने आधे घंटे की सारी मेहनत रायगा जाती महसूस हो रही थी। कल तो वैसे भी संडे था, लिहाजा शानजे को पूरी उम्मीद थी कि कल तक मोहतरमा का जलाली दुख कम होकर फिर से बदला बन जाएगा। एमी, तुझे समझ नहीं आ रही? अच्छा मेरी बात गौर से सुन। अब इस अजमत को हम कुछ नहीं कहेंगे, बल्कि कुछ ऐसा प्लान बनाएंगे वो काम से निकलवा दी जाए। दूसरी बात हमान सर की, तो उनको हम सेमेस्टर के बाद मजा चखाएंगे। यार क्यों अपने फ्यूचर को इन फजूल लोगों के लिए दांव पर लगा रही है? मेरी शहजादी है ना तू। एमी मान जा। शानजा ने अब की बार एमल के खूनख्वार अरादे भांपते हुए बेहतरीन मशवरा दिया, मगर एमल वैसे ही पत्थर बनी दिल ही दिल में दोनों को ना जाने कौन कौन सी बद्दुआएं अरसाल कर रही थी। मैं तेरे पास आ रही हूँ शाने, इस घर में मेरी कोई कदर नहीं, आज वहीं रुकूंगी। इन दो के लिए बाबा ने मेरी वैल्यू कचरा कर दी, मेरे हाथ बांधकर ये लोग मुझे मार डालेंगे। एमल के सदमे में दुख में उमड़ा और शानजे भी वहीं से लाड़ लुटाने लगी। ओके आजा, वैसे भी बाबा आज दिन को ही किसी अहम काम से कराची गए हैं, मैं वैसे भी अकेली हूँ, और खबरदार जो तूने 1 मिलीमीटर आंसू तक बहाया। शाने अभी जिंदा है, आजा, मैं तेरे लिए तब तक तेरे फेवरेट सैंडविचेस बनाती हूँ। शानजे भी ना होती तो एमल को यही लगता कि वो सबके होते भी इस दुनिया में अकेली हो जाती। आज वो मम्मा और बाबा से पहली बार सख्त नाराज थी, और हमेशा की तरह वो वैसे ही सर फाड़ हुलिये यानी ट्राउजर और शर्ट में मलबूस स्लीपर पहनी अपना फोन लिए कमरे की खिड़की से रात के उस वक्त निकली, और खान बाबा को बताकर वो साथ जुड़े शाने के घर की तरफ चल दी। उसने खान बाबा को अंदर बताने से मना किया था, मगर वो ये जानती थी कि इसे जाते ही फौरी ये खबर अंदर जाएगी। दूसरी तरफ शाने अभी किचन में आकर मेहनाज बुआ से सैंडविच का कहने ही आई थी कि इसके हाथ में पकड़ा फोन फिर बजा। बुआ को सैंडविच का कहकर वो अननाउन नंबर को देखती हुई बाहर लाउंज में आई और रिसीव किया, क्योंकि अक्सर बाबा उसे कभी कभी अलग नंबर से भी कॉल किया करते थे। कॉल तो शाने को यही लगा कि कहीं बाबा ना हो, मगर फोन लगते ही किसी और मंजर और नजारे की नजर कुदरत ने उतारी। लान में मुकम्मल स्याह नशीनी में मलबूस आलियान ने आखिरकार 4 साल में पहली बार शाने का सेव नंबर मिला दिया था, और शानजे उस पार की खामोशी सुनकर थोड़ी फिक्रमंद थी। हेलो शानजे, ये एमी का नंबर नहीं लग रहा, तुम्हें पता है कहाँ है? तुम्हारा नंबर मैंने दरअसल बाबा से लिया। ओए होए, बड़े बड़े चलाक गुजरे होंगे, पर सबका लीडर था वन एंड ओनली आली। किसी महारत से आज पहली बार भी क्या बहाना गढ़ा कि शानजे को भी जरा मशकूक ना लगा। मत पूछें उसका वो अर्थ हुई है, लिहाजा उससे कुछ टाइम मेरा नहीं ख्याल किसी का राब्ता होगा, और नंबर निकलवाने पर इट्स ओके। शानजे जो बेचारी सादगी में तेज तरीन दीवाने के शिकंजे में आप हंसी थी, बताते हुए काफी अफसुर्दा लगी, जिस पर आली ने बामुश्किल अपनी हंसी रोकी। अल्लाह खैर करे, चलो ठीक है। दरअसल शाम बाबा भी काफी फिक्रमंद लग रहे थे तुम दोनों को लेकर, तो सोचा कॉल की जाए। वैसे एमी की तरह तुम भी मेरा सर खा सकती हो, मैं बहुत फराग दिल बंदा हूँ, बस जरा सी बैठने की क्या जगह मिली। आली साहब ने सोचा क्यों ना लगे हाथों लेटकर कमर भी सीधी कर ली जाए। शाहजा ने इस बात को बड़ी मुश्किल से जज्ब किया, क्योंकि इसे आली की तरफ से थोड़ी छिछोरी फील आई, मगर इतना तो वो भी जानती थी कि वो नाटी जरूर है, मगर बहुत शरीफ और इज्जतदार बंदा है। हाय, जब उसे ये इल्म होगा कि जनाब उसके अकलौते और वाहिद आशिक हैं, फिर होगा असल शाने को सदमा। आली भी पहली ही कॉल पर फैलने पर अपने आप को आफत बने लिपटना भी चाहता था, मगर भला हो हसीन जवाब का के बचत हो गई। अच्छा, इतना फारिग और फालतू दिमाग है आपका? सही है, कभी कुछ ऐसा खाने का दिल किया तो मैं आपको जरूर कॉल करूंगी आली भैया। धत तेरी, सीधा सीधा बेचारे आशिक को भाई ही कह डाला। शानजे ने फौरी हंसी रोक कर फोन बंद कर डाला, क्योंकि एमल की एंट्री हो चुकी थी। अलबत्ता आली के तो रोंगटे खड़े हो गए, जिस पर बेचारा दिल थामे कुर्सी पर लुढ़क गया। हाय और अब्बा भैया,
ایک بار تم میرے قابو آ جاؤ شانے کی بچی، پھر میں تمہیں بتاؤں گا کہ عالی حقیقت میں تمہارا کیا ہے۔ ہائے اس وقت تو منظر فضائیں ہوائیں ایک ساتھ کھسیانی ہنسی کے ساتھ معصوم سی علی کو حوصلہ دے رہی تھی، جو منہ بسورے اس بھیا جیسے زہریلے لفظ پر سڑ کر رہ گیا تھا، مگر پھر کچھ دیر بعد آفت کے چہرے پر خود بخود خطرناک سی مسکان پھیل کر تباہی مچا چکی تھی۔ لگ یہی رہا تھا کہ شانے نے بہت ظالم پیا کی گرفت میں پھنسنے والی تھی، بس اب اسے بھی ہانیہ بھابی کا ویٹ تھا تاکہ اس شانے کے بھیا کہنے کی حسین سی درستگی فرمائی جا سکے۔ بھائی مس ایمل اب کچھ دیر پہلے مس شانزے کے گھر گئی ہیں، ہم دونوں یہی خفیہ طور پر نگرانی کر رہے ہیں۔ حمان نے اپنے دونوں گارڈز کو جلال انکل سے پہلے ہی دونوں کے گھر کا ایڈریس دے دیا تھا اور ضروری انفو بھی دے دی تھی۔ حمان بھی اس وقت اپنے مہکے لان میں موجود تھا کیونکہ جیسمین کے خوبصورت کھلے پھولوں کی مہک چاروں اطراف گردش کر رہی تھی۔ گڈ، تم دونوں مکمل چوکس رہنا، ایک دو دن تک ایک وقت میں ایک وہاں موجود رہے، مجھے کوئی غفلت نہیں چاہیے، کچھ بھی مشکوک دیکھو تو فوری مجھے اطلاع کرو۔ کتنا اچھا تھا حمان، ایمل کی تمام تر بدتمیزی اور برے رویے کے باوجود وہ اپنی رات کی نیند داؤ پر لگائے ان دو کے لیے ہی فکر میں تھا۔ دوسرا، اسے خود پر عائد ذمہ داریوں کو یوں ہی لگن سے نبھانے کی عادت تھی۔ جلال بھی کہیں اندر سے اس واقعے سے تھوڑا پریشان تھے اور وہ ابھی یہ سب فیصل کو بھی نہیں بتا سکتے تھے، تبھی انہوں نے اپنے ایک آدمی کو عظمت کی نگرانی پر فائز کر دیا تھا۔ جی بھائی جو حکم۔ وہ گارڈ یہ کہہ کر فون رکھ چکا تھا، البتہ حمان کو یکل سوچوں میں ڈوبنا پڑا تھا۔ اسے اس بار بھی اپنے فن پر بھروسہ تھا، وہ ان دو کو بھی صاحب امان بنانا چاہتا تھا۔ کیا کچھ پریشان ہو بچے؟ رات تم نے کھانا بھی نہیں کھایا؟ لو، میں نے کھیر بنائی تھی تمہاری پسندیدہ، یہ کھا لو، ورنہ تم جانتے ہو تمہارے علیم بابا کو ساری رات چین نہیں آئے گا۔ نہایت نثار اور قربان ہوتے ہوئے انداز میں لپٹے علیم بابا کی اپنی پشت سے آتی آواز پر حمان مسکرا کر پلٹا، جہاں اس کی زندگی کی ایک اور بڑی آسانی کھڑی تھی۔ آج تک علیم بابا نے نہ صرف اسے پالا تھا بلکہ اس کی ہر ضرورت کا بھی بالکل باپ کی مانند، بلکہ یوں کہنا چاہیے ماں کی طرح خیال رکھا تھا۔ وہ یہاں باورچی تھے اور آج تک انہوں نے افندی ہاؤس کی یہ ذمہ داری بخوبی سنبھال رکھی تھی اور انہیں اس سے خوشی ملتی تھی۔ حالانکہ جب 10-11 سال پہلے ہانیہ کی شادی ہوئی تھی تبھی حمان نے بابا کو اس ذمہ داری سے بری کرنے کا سوچا تھا، مگر انہوں نے یہی جواب دیا کہ وہ اپنی آخری سانس تک یہ حسین فریضہ سر انجام دینا چاہتے ہیں، تو پھر حمان نے بھی ان کے مان کو توڑا نہیں تھا۔ ٹرے میں 2 عدد سویٹ ڈشز لیے، وہ ڈھیر سی فکر سے حمان کا الجھا چہرہ مسکان کے باوجود پڑ چکے تھے۔ حمان نے ان سے ٹرے لیے ان کو پکڑ کر نرمی سے بٹھایا اور خود بھی مسکراتا ہوا برجمان ہوئے کھیر کی پیالی پرشوق ہوئے اٹھا چکا تھا۔ بس علیم بابا، کچھ کام کے ایشوز ہیں اور یہ تو چلتے رہتے ہیں۔ ارے واہ، بہت ہی خوش ذائقہ، کیا ڈالتے ہیں آپ ان کھانوں میں کہ بندہ ناچیز ہر بار پہلے سے زیادہ فدا ہوتا ہے؟ پہلی بات جناب نے خاصی سنجیدگی سے کہی، مگر آخر تک نہ صرف علیم بابا بھی اپنی پیالی اٹھا چکے تھے بلکہ حمان نے چکھ کر تعریف کر کے ان کا پیارا دل جیت لیا اور شفیق چہرہ تبسم سے منور کر دیا۔ ہاں ہاں، انس، محبت اور بے شمار دعائیں، یہی تو میرے بس میں ہے میرے عزیز بچے، پل پل تم بچوں کی سلامتی اور آسانی کی دعائیں اس دل سے نکلتی ہیں۔ حمان کو تو یہی درکار تھا، یہی دعائیں ہی تو اسے سالم اور دل کا سکندر بنائے ہوئے تھی۔ کہتے ہیں جب ماں باپ دونوں مر جائیں تو انسان کو کوئی ایسا دعا دینے والا ضرور ملتا ہے جس کی دعاؤں میں در حقیقت اس کے والدین کی دعائیں ہوتی ہیں۔ حمان کی ساری نرمی اور چاہ اس وقت ان پیارے سے علیم بابا کے سمت تھی جو اپنے اس بچے کو یوں ہی دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرتا دیکھنا چاہتے تھے۔ آپ میرے لیے بھی بے انتہا عزیز ہیں علیم بابا، آپ کی محبت اور مان کا قرض آپ کا یہ عزیز بچہ کبھی نہیں اتار سکتا۔ بس یہ دعا ہے کہ اللہ آپ کا سایہ ہم پر سلامت رکھے۔ آپ کی اس شفقت اور محبت نے ہی آج تک افندی ہاؤس کو روشن کر رکھا ہے، ورنہ آپ جانتے ہیں یہاں طریقی اترے کئی سال بیت چکے ہوئے۔ گو وہ اظہار کا قائل نہیں تھا مگر کبھی کبھی اپنے جذبات کو محبت کی شال اڑائے بیان کرنے کو بہترین جانتا تھا۔ نہ جانے یہ کیسی خواہش تھی جس نے آخری بات پر دونوں کے چہرے کچھ بجھا سے دیے تھے۔ جو ہوتا ہے وہ بہتری کے لیے ہوتا ہے میرے بچے، جانے والوں کا دن مقرر ہے، ہم نہ روک سکتے ہیں، نہ کوئی یہاں رکنے سے رک پایا ہے، بس اللہ سے خیر کی امید رکھو۔ ہانیہ بیٹی کی طرح میری بھی اب یہی خواہش ہے حمان کہ تم شادی کر لو اور اس گھر کی تنہائی کا جاندار حل نکالو۔ باقی دعائیں اور انس تو تمہیں بے شمار ملے گا کیونکہ یہ تمہاری پیشانی پر لکھا ہے کہ تم کسی کو بھی صاحب امان بنا سکتے ہو اور کسی کی بھی متاع جان بن سکتے ہو۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی علیم بابا نے اسے اس کی سرفرازی سے ملوایا تھا، وہ آئینہ جسے وہ بھول چکا تھا
وہ عکس جو اس کی خوش قسمت ذات کے اندر چند حادثوں نے قید کر دیا تھا، مگر اس کے باوجود اسے خود پر کوئی ملال نہ تھا، کیونکہ وہ مرنے والوں کا بھی فخر اور غرور تھا اور زندہ جاوید بھی اسے اپنی امان جانتے تھے۔ اس بات پر ایک مصلحت خیز حسب منشا سی خاموشی دونوں کے بیچ حائل ہو گئی تھی۔ دوسری سمت جلال بہروز کے ڈھکے لفظوں میں سمجھانے کے باوجود عظمت اپنے کچے صحن کے گوشے میں کھڑی فون پر شانی کو 2 دن کے بجائے کل ہی ایمل کو اغوا کا کہہ چکی تھی۔ اس بیوقوف نے بیٹھے بٹھائے اپنی جان عذاب کرنے کی ٹھان لی تھی۔ کل کا دن ایک طویل کہانی شروع کرنے والا تھا، کسی داستان کا آغاز یا کسی تار سے چھیڑ خانی کا وقت ہوا چاہتا تھا۔